Praise the Lord, मैं पास्टर साइमन कामरन को चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड डायरेक्टर टीओजी टीवी आपको रिसर्चिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड टीओजी टीवी, उनको खुदा गुज़िश्ता 43 साल से अपनी खिदमत के लिए एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। उनके साथ खादम और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सरमन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और यूट्यूब के ऊपर जाकर आप टीओजी टीवी को सब्सक्राइब करके उसके जरिए वर्शिप, टीचिंग और सरमन के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। नाज़रीन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाले से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशंस को देख रहे हैं और आज इस हवाले से ये 141 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं। मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर, मसीह पानी की नदियां। आज की टीचिंग के हवाले से 2 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर यानी मसीह पानी की नदियां, इसका मुकाशवा बताएं कि इसराइल को और फिर 7 गैर कौमों यानी सरहा खुश्क जमीन पर ये नदियां जारी हुई यानी अब्दी जिंदगी नजात का मुकाशवा बताएं। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में मसीह जिंदगी का दरिया है और साथ ही मसीह यीशु ने रूल कुदस की बाबत भी इन नदियों का जिक्र किया है, इसके बारे में बताएं। और कलीसिया के अंदर ये दरिया नदियां जारी हैं और रुल कुदस में मामूरी की जिंदगी के बारे में बताएं और आब हयात मुफ्त मिलेगी, इसके बारे में भी बताएं। नाज़रीन, हम आज की टीचिंग के हवाले से रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का आगाज होगा। नाज़रीन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल करेंगे। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, पहले चंद हवाला जात पढ़े जाएंगे और फिर आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। ईसाया 32वां बाब पहली दूसरी आयत, देख एक बादशाह सदाकत से सल्तनत करेगा और शहजादे अदालत से हुक्मरानी करेंगे। और दूसरी आयत का ए पार्ट और सी पार्ट, और एक शख्स खुश्क जमीन में पानी की नदियों की मानिंद होगा। ईसाया 43वां बाब 19वीं आयत से 21वीं आयत तक, देखो मैं एक नया काम करूंगा, अब वो ज़हूर में आएगा, क्या तुम उससे नावाकिफ रहोगे? हाँ, मैं बियाबान में एक राह और सहरा में नदियां जारी करूंगा। जंगली जानवर, गीदड़, शुतुरमुर्ग मेरी ताज़ीम करेंगे, क्योंकि मैं बियाबान में पानी और सहरा में नदियां जारी करूंगा, ताकि मेरे लोगों के लिए यानी मेरे बरगजीदों के पीने के लिए हों। मैं इन लोगों को अपने लिए बनाया ताकि वो मेरी हम्द करें। आमीन। अब मुकाशवा 22वां बाब 17 आयत, और रूह और दुल्हन कहती है आ, और सुनने वाला भी कहे आ, और जो प्यासा हो वो आए, और जो कोई चाहे आब हयात मुफ्त ले। आमीन। पास्टर साइमन, बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी के हवाला से ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से एंथोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं। और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का तजस्सम, मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा हमारी शिफायत करता है। सेकंड कमिंग में आने वाला 1000 साल बादशाही, अदालत और अब्दियत के बारे में लर्न कर रहे हैं। और आज की डॉक्ट्रिन क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर, मसीह पानी की नदियां, और पिक्स डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर के हवाला से नहायत अहम मुकाशवा यसाया 32वें बाब के अंदर ये हवाला पढ़ा गया है कि क्राइस्ट खुश्क जमीन में पानी की नदियों की मानिद होगा। तो जब हम क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर के हवाला से बात करते हैं तो न्यू टेस्टमेंट के अंदर क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर, तो जब हम क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर कहते हैं तो इसका मतलब है क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर है, यानी मसीह जिंदगी के पानी की नदियां या दरिया। मगर होली स्पिरिट के हवाला से भी हमें तालीम दी गई है कि पानी की नदियों की मानिद। तो हमारे पास जो डॉक्ट्रिन
ہم دونوں اینگل سے اس تعلیم کو دیکھیں گے. پر جب ہم یسایہ 32ویں باب کے اندر یہ پریڈکشن پڑھ رہے ہیں، اس ریسٹوریشن کا ذکر جو یسایہ کر رہا ہے، چونکہ بنی اسرائیل اور بنی یہودا گناہ کے سبب سے اسیری میں چلے گئے اور ہر طرح کا دکھ، کال، وبا اور ججمنٹ ان کو سہنا پڑی، تو یہ ان کی بدی کے حوالہ سے، کیونکہ نبیوں نے گناہ کیا، کاہنوں نے بدکرداری کی اور صادقوں کا خون بہایا، اور جسٹس ان کی زندگی کے اندر نہیں تھا، اور خلط ملت کی زندگی بسر کر رہے تھے. یعنی لیڈرشپ اور نیشن جو تھی، انہوں نے یہوہ کو رد کیا، شریعت کو رد کیا. بارہا دفعہ خدا نے اپنے پاک نبیوں کو، پروفٹ کو بھیجا، یسایہ، یرمیہ اور ڈومیسٹک پروفٹ جن کا بائبل میں ذکر ہے. انہوں نے آ کر ان کو تعلیم دی، ان کو بتایا کہ گناہ بدی سے باز آئیں، مگر وہ باز نہیں آتے تھے. مگر موسیٰ کی معرفت پہلے ہی سے شریعت میں لکھا دیا گیا تھا کہ اگر گناہ کرو گے تو ضرور خدا ججمنٹ کرے گا. اور احبار کی کتاب 26ویں باب کے اندر وہ سارا پیٹرن ججمنٹ کا بتایا گیا کہ کس طرح 1 ٹائم، 7 ٹائم، 14 اور 21 ٹائم، اور پھر کال، وبا اور حد پہ جب یہ گناہ کرتے ہیں تو پھر اسیری ان کی سزا ٹھہرتی ہے. تو خدا وقتاً فوقتاً ان کی عدالت کرتا آیا، پر وہ قادر مطلق یہوہ پاک خدا ہے، وہ بدی کو دیکھ نہیں سکتا. اس نے تو اپنے لوگوں کو اس لیے بنایا تھا کہ اس کی حمد کرے، اور مصر سے ان کو غلامی کے گھر سے چھڑایا تاکہ ان کو الگ ایک ملک میراث میں دیا جائے اور وہاں پر وہ خداوند کی ورشپ کریں. اور خدا نے ابراہیم، اسحاق، یعقوب سے جو کووننٹ باندھا تھا، اس کے مطابق خدا نے بنی اسرائیل کی سنی اور ان کو مصر سے رہائی دی، اور موسیٰ نے ان کو لیڈ کیا. اور یہ ہورب پر جا کر کوہ سینا پر خدا نے ان کو احکام دیے، شریعت دی، بیابان میں ان کی پروٹیکشن کرتا رہا، ابر آگ ان کی حفاظت کے لیے تھی، چٹان ان کے ساتھ ساتھ چلتی تھی. اور پھر موسیٰ اور بعد میں یشوع کی قیادت میں ملک کنعان کے اندر ان کو لے گیا، اور تمام ملک کنعان کی سرزمین سے ہتھیوں، فرزیوں، غیر قوموں کو جو گناہ کرتی تھی نکالا، ان جادوگر قوموں کو وہاں سے آؤٹ کیا، ان نام مختون لوگوں کو وہاں سے آؤٹ کیا، اور خدا اپنے لوگوں کو وہاں پر لے گیا. اور ساتھ ہی یہ بھی تاکید کی، اگر تم بھی ان ہتھی فرزیوں کی طرح گناہ کرو گے تو جس طرح ان کو وہاں سے ملک کنعان کی سرزمین سے نکالا ہے، تم کو بھی وہاں سے نکالا جائے گا. تو پھر وہ دور آیا کہ انہوں نے ہر ایک نے اپنا طریقہ بگاڑ لیا اور بتوں کی پرستش کرنے لگے. ہرے درختوں کے نیچے تمام جنٹائلز کے بت ان کی ورشپ ہونے لگی، اور انہوں نے خلط ملت اپنی زندگیاں کر لی. ریاکاری ان کی زندگیوں کے اندر بسی ہوئی تھی، اور یہ لائق طور پر خداوند کی عبادت پرستش نہیں کرتے تھے. ساری قوم بدکاری کے اندر چلی گئی، اور بارہا دفعہ یسایہ، یرمیہ نبیوں نے آ کر ان کو سمجھایا، پر یہ گناہ سے باز نہ آئے. پھر خدا نے ان کو نبوکدنضر کی اسیری میں لے گیا اور ان کے سارے ملک کو ویران کر کے رکھ دیا. اور نبوکدنضر نے کہ ملک کو، سارے باغات کو، درختوں کو، زمین کو ویران کر دیا، اجاڑ کر دیا. ایسا یہ شمالی ٹڈیوں کا حملہ ان کے اوپر ہوا، وہ سب کچھ چٹ کر گیا، کیونکہ بنی اسرائیل اور بنی یہودا گناہ کے اندر چلے گئے، اور خدا بدی گناہ کو دیکھ نہیں سکتا تھا، عدالت کی. مگر ساتھ ہی ساتھ کیونکہ خداوند رحم کرنے والا خدا ہے، مگر مجرم کو ہرگز بری نہ کرے گا. اور یہی موسیٰ کے سامنے اس نے اپنے نام کا اعلان کیا کہ وہ مہربان ہے، قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے، ہزاروں پہ فضل کرتا ہے، ہزاروں پہ رحم کرتا ہے، پر مجرم کو ہرگز بری نہ کرے گا. تو وہ گناہ کی پوری سزا دیتا ہے. اور یہاں پر ہمیں ملتا ہے کہ کس طرح یسایہ جب پروفیسی کر رہا ہے کہ ایک بادشاہ صداقت سے عدالت کرے گا اور ایک شخص خشک زمین کے اندر پانی کی ندیوں کے مانند ہوگا، تو گویا جب اس سرزمین کو، قوم کو صحرا میں بدل دیا گیا، یعنی ان کی عدالت کی نبوکدنضر نے آ کر برباد کر دیا، ہیکل کو مسمار کر دیا، اور زنجیروں سے باندھ کر نیشن کو اسیر کر کے بابل کو لے گیا. تو یہ سارا ویرانہ یروشلم بن گیا، قوم صحرا میں بدل گئی. اس لیے تو جب جان بیپٹسٹ آ کر منادی کرتا ہے اور کرائسٹ سے پہلے آتا ہے، تو وہ یہی کہتا ہے کہ
صحرا میں پکارنے والے کی آواز، بیابان میں وہ پکارنے والے کی آواز ہے. یعنی یہ سارے یروشلم، اسرائیل کی سرزمین جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی صحرا کے اندر، ڈیزرٹ کے اندر بدل چکی تھی. ڈرائی لینڈ ان کی سرزمین کے اندر یہ ہر طرح کی مشکلات پائی گئی. تو جب یسایہ ججمنٹ کی بات کرتا ہے تو ساتھ ساتھ ریسٹوریشن کی بات کرتا ہے. اگر ان کی ہلاکت ہوتی ہے، وہ کال وبا اسیری کا شکار ہوتے ہیں، تو ساتھ ہی ساتھ خدا نے ان کو وعدہ کیا گیا کہ ان کو وہ بحال بھی کرے گا. تو یسایہ کی کتاب کے اندر، یرمیہ کی کتاب کے اندر، دیگر پروفیٹک بکس کے اندر ان کی ریسٹوریشن کی بے شمار مثالیں دی گئی ہیں. تو یہاں جب کہا گیا کہ ایک شخص آئے گا اور یہ شخص مسیح، خدا کا بیٹا، جو قوم کے لیے یعنی اسرائیل کے لیے اور جینٹائل دونوں کے لیے اس دنیا کے اندر آیا، تاکہ ان کے صحرا کو، ان کی خشک زمین کو، ڈرائی لینڈ کو، ریگستانوں کو جو ندیوں کی صورت میں بدل دے. تو جس طرح ایک صحرا، ڈیزرٹ آپ دیکھتے ہیں، اور یہ وعدہ کیا گیا کہ پہلے تو جو بائبل کے اندر ہمیں ڈرائی لینڈ کی بات ملتی ہے، تو زرخیز زمین کو اس نے ڈرائی لینڈ کر دیا. اسرائیل کو اتنی برکت دی، چشموں کی سرزمین دی، پر جب گناہ کیا تو ہر طرف ویرانگی ان کی زندگیوں کے اندر آئی. یعنی زرخیز زمین بنجر ہو گئی، بیابان کے اندر صحرا میں بدل گئی. جسمانی طور پر بھی اور روحانی طور پر بھی قوم پستی کے اندر چلی گئی. تو گویا ڈیزرٹ کی شکل اختیار کی. اور یہ خدا ہی ہے، اس نے پہلے سے بیان کر دیا کہ وہ بیابان کو جھیل تالاب بنا دیتا ہے، نہروں کی سرزمین، ندیوں کی سرزمین بنا دینے والا خدا ہے، اور جھیلوں کو وہ بیابان بنا دیتا ہے. اور زبور 107 کے اندر اور یسایہ کی کتاب کے اندر بے شمار حوالہ جات ہمیں ملتے ہیں کہ وہ جھیل کو بیابان میں بدل دیتا ہے. گویا تالاب جھیل بن جاتے ہیں، جھیلیں خشک زمین اختیار کر جاتی ہیں، کیونکہ خدا کی ذات کائنات کو بنانے والی ہے، اور اس کا بیٹا کلام خدا، کلام کے ذریعے سے ہر چیز بنی. اور جب اس نے زرخیز زمین بنائی تو وہ ویران کرنے والا بھی خدا ہے، وہ عدالت بھی کرتا ہے. تو جب یروشلم کے اندر، اسرائیل کے اندر ان کو زرخیز سرزمین میں لایا گیا، تو ساتھ ہی ساتھ روحانی طور پر بھی ان کو سیراب کر دیا گیا. یہوہ نے اپنی پریزنس ان کو دی، ہیکل ان کو دی، کلام ان کو دیا، ان کو ہر طرح کی برکت دی، موسم دیے، ہر طرح کی فصل دی، پہلی بارش، پچھلی بارش ان کے اوپر ہوتی تھی. پر جب انہوں نے گناہ کیا تو بائبل مقدس میں پہلے ہی ہے کہ وہ تالاب کو، جھیل کو بیابان بنا دیتا ہے. یعنی برکتوں کو دور کر کے وہ لعنت میں بدل دینے والا خدا ہے. جب وہ جھیلوں کو، تالابوں کو بیابان میں بدل دیتا ہے تو وہ بیابانوں کو جھیل بھی بنا دیتا ہے. تو یہاں پر ججمنٹ بھی ہوئی ہے اور ساتھ ریسٹوریشن بھی، کیونکہ خدا کریٹر ہے، ہر چیز کا بنانے والا ہے. اس کا بیٹا کلام خدا، سب چیزیں اس کے وسیلہ سے پیدا ہوئی. تو جب ایک بڑی عدالت نبوکدنضر کی صورت میں بنی اسرائیل کی، بنی یہودا کی ہوتی ہے، تو پہلے تو بنی اسرائیل شاہ اسور اسیر کر کے لے جاتا ہے، پھر جو نبوکدنضر ہے بنی یہودا کو اسیر کر کے لے جاتا ہے. تو سارا ملک، سارے لوگ جو ہیں اسیری کے اندر چلے جاتے ہیں. تو ایک خوشحال زمین، ایک چشموں والی سرزمین، ایک جھیل، تالاب، یہ بیابان میں بدل جاتے ہیں، یہ ڈرائی لینڈ، ڈیزرٹ کے اندر بدل جاتے ہیں، صحرا کا منظر پیش کرتے ہیں. مگر ساتھ ہی ساتھ خدا رحم کرنے والا خدا ہے، اور وہ مناسب تنبیہ کر کے ان کو ریسٹور بھی کر دیتا ہے. اور دنیا کو تو اس نے اپنے بیٹے کے خون سے ریسٹور کیا ہے، نجات عطا کی ہے. پر بنی اسرائیل کو وہ مختلف وقتوں کے اندر اگر عدالت کرتا تھا تو ساتھ ہی ساتھ ریسٹور بھی کرتا تھا. اور جب اس نے ایک بڑی عدالت نبوکدنضر کی صورت میں کی تو ساتھ ہی مسیح کا بتا دیا گیا کہ اب نہ صرف قوم کی یعنی بنی اسرائیل کی بلکہ غیر قوموں کی بھی بحالی ہوگی، کیونکہ جو بنی اسرائیل تھی یہ گناہ کے سبب سے صحرا میں بدل گئے، بنجر پان، خشک زمین، ڈرائی لینڈ میں بدل گئے. اور غیر قومیں تو آلریڈی بنجر تھی، وہ تو خدا سے پہلے ہی دور تھیں اور کوئی برکت ان کی زندگیوں کے اندر نہیں تھی. تو خدا نے پھر یسایہ کے ذریعے سے یہ بحالی کا، ایٹرنل ریڈیمشن کا ان کے ساتھ وعدہ کیا کہ ایک شخص آئے گا، وہ خشک زمین یعنی ڈیزرٹ، ڈرائی لینڈ کے اندر وہ اسٹریمز آف واٹر، اسٹریمز آف لیونگ واٹر ہوگا.
यानी खुश्क जमीन में नदियों की मानद, जिंदगी के पानी की नदियों की मानद होगा। तो ये मसाया का जिक्र मिलता है। और मैंने बताया होली स्पिरिट के हवाला से भी कि वो जिंदगी के पानी की नदियों को जाहिर करता है। मगर यहां पर नजात के हवाला से, यहां पर रेस्टोरेशन के हवाला से, यहां पर कौमों और बनी इसराइल की बहाली के हवाला से जो प्रेडिक्शंस मिलती हैं, यसाया मुख्तलिफ चैप्टर में भी करता है। 32वें बाब के अंदर भी वो ये बात करता है कि नेशन को बहाल कर दिया जाएगा। ये खुश्क जमीन सहरा जो पहले तालाब थी, चश्मों की सरजमीन थी, बरकतें उनके ऊपर थी, हर तरह की बारिशें होती थी, गुनाह की वजह से जब ये बियाबान हुई, यानी खुदा ने नबूकदनेस्सर के जरिए से इनको तंबीह की, इनकी जजमेंट की, तो ये वीरान होगी और कोई यरूशलेम में बसने वाला ना था। और 70 साल बनी इसराइल की सरजमीन ने 70 सप्तों का आराम पाया, यानी कोई चीज उसके अंदर ना उगी और बनी इसराइल ये बियाबान की जिंदगी बसर करने लगे। मगर वादा बनी इसराइल के लिए भी बाइबल मुकद्दस के अंदर 43वें बाब के अंदर हमें मिलता है, 44वें बाब के अंदर मिलता है, और बेशुमार और हवाला जात यिर्मयाह 31 बाब के अंदर भी हमें ये प्रेडिक्शंस मिलती है। और बेशुमार रेफरेंसेस जो हमें मिलते हैं कि खुदावंद बियाबान सहरा को झील में बदल देने वाला खुदा है। मगर अगर कोई गुनाह से माफी मांगे तो बनी इसराइल को रिस्टोर किया। और यिर्मयाह की किताब के अंदर 31वें बाब में लिखा है कि बनी इसराइल रोते हुए आएंगे और मुनाजातें करेंगे, यानी शमाल से, शमाल के मुल्क से खुदा इनको बहाल करेगा, रिस्टोर करेगा, इनकी रहबरी करेगा। और गैर कौमों के हवाला से भी ये साथ ही प्रेडिक्शन कर दी कि जजीरों में इस बात की मुनादी करो कि जिस तरह मैंने बनी इसराइल को परगंदा किया, तितर बितर किया, उनको भी लाऊंगा और गैर कौमों को भी इसी तरह लाऊंगा। यानी खुदा ने अपने बेटे यीशु के जरिए से कौम और गैर कौम दोनों के हवाला से यिर्मयाह की किताब के अंदर यह लिखा कि वो मुनाजातें करते आएंगे, रोते हुए आएंगे। तो जब उनकी रेस्टोरेशन असीरी के बाद होती है तो वो ग्रुपों की सूरत में वापस आते हैं, रिस्टोर होते हैं। पर एटर्नल रेस्टोरेशन, अबदी निजात, अबदी बहाली मसाया के जरिए से, मसीह के जरिए से होती है। जो रेफरेंसेस के अंदर जब कौम की होती है तो सिर्फ असीरी से वापस आते हैं, और जब फिर मसाया का जिक्र आता है तो मसाया में बनी इसराइल भी, बनी यहूदा भी और तमाम गैर कौमों लिखा मैं इनकी रहबरी करूंगा और जो तितर बितर गैर कौमों के अंदर हुए इनको वापस लाऊंगा, इनकी रहनुमाई करूंगा और इनको पानी के पास लाऊंगा, चश्मों की सरजमीन के पास, यानी मसाया के पास इनको लेके आऊंगा। ये मसीह के पास आएंगे, कबूल करेंगे, इनकी जिंदगियां शैदाब हो जाएंगी, इनकी जिंदगी के अंदर फूल कलियां निकल आएंगी, वीराना इनका सैराब हो जाएगा, इनकी वीरानगी, इनका सैराब शादाब मैदान बन जाएगा। तो कौम के लिए भी और गैर कौम दोनों के हवाला से। और फिर 31 बाब में आगे लिखा है कि मैं इनकी रहबरी करूंगा जिस तरह गडरिया वो अपनी भेड़ों की गल्लेबानी करता है। तो गल्ला को लेकर जब गडरिया चलता है तो जबूर 1 में दाऊद के हवाला से जो जबूर में लिखा है कि वो मुझे हरी हरी चरागाहों में बिठाता और राहत के चश्मों के पास ले जाता है। यानी एक गडरिया अपनी भेड़ों को चश्मों के पास ले जाता है ताकि वो पानी पिए, और पानी लाइफ को जाहिर करता है। यानी रूहानी तौर पर, यानी यहोवा ने अपने बेटे को इस जमीन के अंदर भेजा जो स्ट्रीम्स ऑफ वाटर, बल्कि स्ट्रीम ऑफ लिविंग वाटर, जिंदगी के पानी की नदियां साबित हुआ। और गैर कौमों ने भी आकर पिया। तो लिखा उनकी गल्लाबानी करने लगा जिस तरह गडरिया भेड़ों की गल्लेबानी करता है। क्राइस्ट खुदा का बेटा बड़ा गल्लेबान इस दुनिया में आया और गैर कौम और कौम में से जो कलीसिया बनी, अब उनका गडरिया है, बड़ा गल्लेबान है, उनको यहां पर चराता है। कलीसियाओं के अंदर हमारा वो शेपर्ड है और हम उसकी भेड़े हैं और कलीसिया में वर्शिप करते हैं। और फिर जब हम यशायाह 43वें बाब में पढ़ते हैं तो लिखा है सहरा में वो नदियां जारी करेगा, और आगे लिखा है देखो मैं एक नया काम करूंगा। तो नया काम यही, मगर नया काम करने से पहले कौम को और गैर कौमों के लिए एक उम्मीद दी गई है और उनको कहा गया कि पिछली बातों को याद ना करो, कदीम बातों पे सोचते ना रहो। तो कौम के लिए जो कदीम बातें थी कि वो असीरी में गई, उनकी अदालत की गई। तो प्रेडिक्शन की राह से अब बताया गया कि मैं सहरा में नदियां जारी करूंगा, पर पहले कदीम बातों पे सोचते,
نہ رہو, یعنی وہ جو عدالت گناہ کے اعتبار سے ہوئی اب اس میں سے نکلو, وہ ججمنٹ کا پیریڈ تمہارے اوپر پورا ہو چکا ہے, اب معافی مانگو اور بحال ہو. تو لکھا ہے اب قدیم باتوں پہ سوچتے نہ رہو, یعنی وہ پرانی باتیں جو ججمنٹ کی تھی, اب میں نیا کام کروں گا, میں صحرا میں ندیاں جاری کروں گا. اگر تمہاری سرزمین اور ملک صحرا میں بدل گیا ہے, بیابان بن گیا ہے, تو میں ایک نیا کام کروں گا. دیکھو وہ ظہور میں آئے گا, میں صحرا میں بیابان میں پانی کی ندیاں جاری کروں گا. اور پھر قوموں کے لیے بھی یہ وعدہ کیا گیا کہ شتر مرغ اور جنگلی جانور وہ بھی ان پانیوں کے پاس آئیں گے. اور شتر مرغ اور جانور, یہ غیر قوموں کے حوالہ سے بات کی گئی ہے کہ بیابان صحرا کو ندیوں کی صورت میں بدل دیا جائے گا. تو قومیں بھی, غیر قومیں بھی, جو شتر مرغ یعنی ان کو دوسرے جانوروں سے تشبیہ دی جاتی تھی, ناپاک جانوروں سے تشبیہ دی جاتی تھی, لکھا وہ بھی میری آ کر تعظیم کریں گے. اور میرے برگزیدے, آگے لکھا ہے جو جن کو میں نے چنا ہے, میرے برگزیدے بلائے ہوئے, جن کو یسوع کے خون سے پاک کیا گیا ہے, جن کے لیے کفارہ دیا گیا ہے, جن کے لیے سوتا پھوٹ نکلا ہے بیابان کے اندر, لکھا ہے وہ آ کر اس پانی کو پیئیں گے. اور میں نے اپنے لوگوں کو اس لیے بنایا تاکہ وہ میری حمد کرے. اب یہ پانیوں کے پاس جب آئیں گے, مسیح کے پاس جب آئیں گے, تو پھر سے یہ ورشپ کریں گے, حمد کریں گے اور شکر گزاری ہونٹوں کا پھل اب ہمارے ہونٹوں کے اوپر پاسٹر سائمن بلیورز ٹیمپل آف گاڈ کی کلیسیا لگ چکا ہے. اور زکریا کی کتاب کے اندر جو پریڈکشن تھی کہ یروشلم سے, داؤد کی نسل سے, داؤد سے ایک سوتا پھوٹ نکلے گا ناپاکیوں کو دھونے کے لیے اور گناہ کو دھونے کے لیے. تو یہ چشمہ, اسٹریمز, ریور آف لیونگ واٹر, خدا کا بیٹا, کلام خدا, اس نے اس دنیا کے اندر آ کر کفارہ دیا, اپنی جان قربان کی. اور وہ جو سوتا پھوٹ نکلا ہے اس کے اوپر ایمان لانے سے ہمارے گناہ, ہمارے کرمزی گناہ دھل گئے ہیں. اور ہم آ کر جب اس ندیوں کے پاس پیتے ہیں, جس طرح صحرا کے اندر ندیاں جاری ہو جائیں, تو یہ امپوسیبل ہے کہ صحرا کے اندر ندی جاری ہو. اور اتنی بڑی پریڈکشن, اتنا بڑا ریسٹوریشن کا جو تعلیم ہمیں ملتی ہے کہ صحرا جہاں پر ناممکن ہے کہ کوئی سٹریم ہو, ناممکن ہے کہ وہاں پر کوئی پانی ہو, تو صحرا کے اندر, اس صحرا کی ڈیپتھ کے اندر, اس کی زمین کے نیچے فوسل تو ہو سکتے ہیں. اور فوسل کا ہونا ہی یہ بتاتا ہے کہ یہ زمین جو زرخیز تھی, جس کے اوپر اینیملز اور پلانٹس تھے, جب ججمنٹ ہوتی ہے تو وہ فوسل اور اینیملز کی وجہ سے زمین کے اندر پیٹرولیم تو ہو سکتا ہے, پر اس کے اوپر پانی کے چشمے نہیں ہوتے. تو گویا وہاں ننگی چٹانیں ہوتی ہیں, صحرا ہوتے ہیں, ریگستان ہوتے ہیں, تو وہاں سٹریمز کا مشکل ہے کہ وہاں سٹریم ہو. تو لکھا امپوسیبل جگہ کے اوپر خداوند ممکن کرے گا کہ وہ صحرا میں ندیاں جاری کر دے گا. یعنی میں آپ جو گناہ کے اندر تھے, آدم کی سنفل نیچر کے سبب سے ویران ہو چکے تھے, اور یہودا کا خاندان بنی اسرائیل جس طرح بنجر ہو گیا تھا, یہ ہوپ دی گئی, وعدہ دیا گیا کہ اس بنجر پن کو, ڈیزرٹ کو, خشک لینڈ کو زرخیز کرنے کے لیے پانی کی ندیاں, خدا کا بیٹا مسیح آیا, اس نے ہمارے گناہ دھوئے اور ہمیں زندگی عطا کی. تو گویا ندیوں کے پاس, مسیح کے پاس آنے والے, اس کے پانی کو, نجات کو, زندگی کو لینے والے, گناہوں سے توبہ کرنے والے, وہی نجات پا جاتے ہیں. تو گویا خشک زمین میں کرائسٹ خدا کا بیٹا مسیح سٹریمز آف واٹر, یعنی سٹریم آف لیونگ واٹر ہے, وہ زندگی کے پانی کی ندیاں ہیں, اور جس کی زندگی کے اندر آ جاتا ہے اس کو سیراب کر دیتا ہے, شاداب کر دیتا ہے, تالاب بنا دیتا ہے, اس کے اندر سے زندگی کے پانی کی ندیاں جاری ہو جاتی ہیں. اور میں آپ بلیورز ٹیمپل گاڈ کی کلیسیا, آج جو ہمارے اندر زندگی ہے, جو تازگی ہے, یہ مسیح کرائسٹ جو ریور, سٹریمز آف لیونگ واٹر ہے, سٹریمز آف واٹر ہے, خشک زمین میں پانی کی ندیاں ہے. میری آپ کی زندگی کے اندر یہ ندی بن گیا, ندیاں جاری ہوئی ہیں, جس کی وجہ سے ہم زندگی کے اندر ہیں. اور بائبل مقدس کے اندر یہی کہا گیا کہ وہ ننگے ٹیلوں کے اوپر پانی کے چشمے کھول دے گا. یعنی ننگی چٹانیں جہاں ناممکن ہے کہ وہاں پانی کے چشمے ہو, تو گویا ننگے ٹیلوں کے اوپر بھی وہ چشمے جاری کرے گا. اور یہ ننگے ٹیلے غیر قومیں ہیں, وہاں پر ہر طرح کا شتر مرغ, ہر طرح کا جانور ان پانیوں سے آ کر پیے گا.
यानी सहरा के अंदर, नंगे टीलों के अंदर खुदा ने इस तरीके से वो नेचर के अंदर मौजे भी कर देता है। तो जब हम रेगिस्तानों में ऐसी चीजें देखते हैं तो ये मिसालें दे दी गई हैं कि वो बियाबान को झील बना देता है और झीलों को बियाबान और बियाबानों को, सहराओं को झील में, तालाब में, चश्मों में बदल देता है। तो मेरी आपकी सरजमीन में, मेरी आपकी जिंदगी में, बनी इसराइल की जिंदगी में, गैर कौमों की जिंदगी में खुदा का बेटा मसाया भेज दिया गया ताकि इस डेजर्ट के अंदर, इस सहरा के अंदर, बियाबान के अंदर चश्मे बना दे। तो गोया पास्टर साइमन बिलीवर्स, मेरी आपकी जिंदगी अब चश्मों की सरजमीन है। खुदा का बेटा मसाया, उसने चश्मे जारी कर दिए हैं, जिंदगी हमारे अंदर है और हम उस पानी को पीते हैं। अब दिन नजात हमारे पास है ताकि हमद करें, ताकि वर्शिप करें जिसने हमें जिंदगी दी है। और यही लिखा है कि उसने अपने लोगों को इसलिए बनाया ताकि वो मेरी हमद करें। तो गोया जब हम डेजर्ट को, हम झील के अंदर, तालाब के अंदर, चश्मों की सरजमीन के अंदर हमारी जिंदगियां बन गई हैं, तो कलीसियाओं के अंदर हम साबित कर दें कि हमारा बंजरपन, सहरा जो है ये बदल चुका है और हम हमद करने वाले हैं। वो लोग कलीसियाओं के अंदर आकर वर्शिप करते हैं, खुदा की इबादत करते हैं, उनके होठों पर शुक्रगुजारी के नगमे होते हैं। तो गोया किताब मुकद्दस में लिखा कि वो नया काम करेगा और ये न्यू वर्क जो है सहरा के अंदर, बियाबान के अंदर, ड्राई लैंड के अंदर, डेजर्ट के अंदर स्ट्रीम्स जो जारी हुई हैं, स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर, क्राइस्ट खुदा का बेटा मसाया, ये नामुमकिन जगह के ऊपर यानी सिंफुल नेचर वाले आदम की शरीयत को बदल कर रख दिया गया है और हमारी जिंदगी में नया काम हो चुका है, यानी सहरा के अंदर नदियां जारी हो गई हैं। अब हमें बियाबान सहरा नहीं बनना, बल्कि अपनी जिंदगी से खुदा के नाम को इज्जत और जलाल देते रहे। और बाइबल मुकद्दस के अंदर फिर हमें मिलता है कि सामरी औरत से किस तरीके से खुदावंद ने यह वादा उसकी जिंदगी में पूरा किया। पर सेवन बिलीवर्स, जब बाइबल मुकद्दस के अंदर लिखा कि वो नंगे टीलों के ऊपर चश्मे जारी करेगा, तो यह गैर कौमों के हवाला से है, बनी इसराइल के भी हवाला से, जो बंजर होगी, यानी आदम की सिंफुल नेचर यहूदियों के अंदर, गैर कौमों के अंदर, सारी बनी नौ इंसान के अंदर आई और उसकी जरखेज जमीन जो खुदा ने उसको बनाया था, बियाबान, वो डेथ, मौत की सरजमीन बन गई। और उस खुश्क लैंड, ड्राई लैंड सरजमीन के अंदर ये मुकाशवा की राह से, बनी इसराइल को प्रेडिक्शन की राह से ये साया बयान करता है, साथ ही साथ एटर्नल रिडेम्पशन, एटर्नल रेस्टोरेशन जो मसाया के हवाला से कि एक शख्स खुश्क जमीन में, डेजर्ट के अंदर आएगा, यानी हमारा बंजरपन जाता रहेगा, हमारी डेजर्ट की जिंदगी जाती रहेगी। और उसने मुझे आपको शादमान किया है, चश्मों की सरजमीन बनाया है। और बाइबल मुकद्दस के अंदर हमें क्राइस्ट अपने मिनिस्ट्री के दिनों में जब सामरिया के अंदर जाता है तो यहूदियों में भी मनादी की, पर जब सामरिया के अंदर गया तो वहां एक सामरी औरत, जब हम सामरी औरत करेंगे तो वहां खिल्त मिल्त लोग थे, वहां पर सामरी औरत पानी भरने के लिए एक कुएं के ऊपर आती है। तो क्राइस्ट खुदा का बेटा उस कुएं के ऊपर बैठा हुआ था और जब वो औरत पानी भरने के लिए आई, वहां पर जेंटाइल्स, खिल्त मिल्त नेशन थी सामरिया के अंदर। तो ये सामरी औरत वहां पर जब पहुंचती है तो खुदा का बेटा मसाया जो स्ट्रीम्स ऑफ रिवर है वो उस कुएं के ऊपर बैठा, यानी वो एक वेल जो पानी का था उसके ऊपर जिंदगी का चश्मा बैठा हुआ है। मगर अब जो पानी भरने के लिए आ रहा है वो जिस्म के पानी को भरने के लिए आ रहा है, अब्दी पानी को उसकी पहचान नहीं है। उस प्रोफेसी का जो यसाया ने जिक्र किया है कि खुश्क लैंड में, सहरा के अंदर स्ट्रीम्स ऑफ वाटर, वो ऐसा शख्स भेजेगा। तो मसाया उस सरजमीन के अंदर, सामरिया के अंदर, यहूदिया के अंदर, गलील के अंदर, सारी दुनिया के लिए वो आया। तो सामरिया में जब बैठा हुआ था, सामरिया में जब ये स्ट्रीम ऑफ वाटर था मौजूद, तो सामरी औरत को उसकी पहचान नहीं थी। अगर उसको पहचान होती तो जिस तरह मुझे आपको पहचान है, हम हर रोज उससे पानी, खुदा का कलाम, जिंदगी मांगते रहते हैं। पर उस सामरी औरत को यह पहचान नहीं थी कि उस कुएं के ऊपर कौन बैठा हुआ है। तो क्राइस्ट ने अपना इंट्रोडक्शन कराने से पहले यह कहा कि मुझे पानी पिला। तो उसने कहा कि ये यहूदी होकर मुझ सामरी औरत से पानी मांगता है। और यहूदी तो सामरिया के अंदर से गुजरते भी नहीं थे, वो दूसरी बाहर पट्टी से, गजा की पट्टी से गलील में दाखिल होते थे। मगर क्राइस्ट
सामरिया में से होकर गुजरा। उसने कहा मुझे सामरिया में से होकर जाना जरूर है, तो अब इसका मतलब है वो गैर कौमों के लिए भी आया। तो सामरी औरत उस सामरिया के अंदर जब पानी भरने आई तो क्राइस्ट ने अपना इंट्रोडक्शन करा, चाह के वो जिंदगी का पानी है और इसको वो पहचान ले। तो उसने कहा मुझे पानी पिला। तो उसने कहा कि तू यहूदी होकर मुझ सामरी से पानी मांगता है। तो क्राइस्ट ने फौरन ये कहा कि अगर तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे जिंदगी का पानी देता, यानी ऐसा पानी जो जिंदगी का पानी, यानी अब्दी नजात तुझे दे देता, ऐसा पानी कि तू कभी प्यासी ना रहती। यानी हम जिस्मानी तौर पर पानी पिएंगे, खाना खाएंगे तो भी भूखे प्यासे रहते हैं, मगर रूहानी तौर पर जो हमारी प्यास है, जो बंजरपन है, जो सहरा है, उसके अंदर जो जिंदगी है वो मसाया की वजह से आएगी, ये दूसरे पानियों से नहीं आएगी। इसलिए हमें यशायाह की किताब 42वें बाब में मिलता है कि मैं प्यासी जमीन के ऊपर पानी उंडेलूंगा और खुश्क जमीन के अंदर नदियां जारी करूंगा। तो ये होली स्पिरिट के हवाला से भी है। क्राइस्ट जो अवधि जिंदगी नजात देने वाला है, अब हयात का चश्मा है, वो सोता है जो फूट निकला है हमारी नजात के लिए यरूशलेम के अंदर से, और जो नापाकी को दूर करता है, गुनाह को दूर करता है। तो सामरिया कि इस औरत को, सामरी औरत को उसने कहा कि अगर तुम मुझसे ये पानी मांगती मैं तुझे जिंदगी का पानी देता। तो उसने कहा तेरे पास तो कोई बर्तन नहीं है, यानी तू ये आम पानी नहीं निकाल सकता जो कुएं के अंदर है, ये बड़ा गहरा है, तू जिंदगी का पानी तू कैसे देगा, तेरे पास तो कोई बर्तन नहीं है। उसको मालूम नहीं है कि यीशु मसीह खुदा का बेटा मसाया, यशायाह 32 बाब पे जिसका जिक्र कि एक शख्स खुश्क जमीन में पानी की नदियां होगा, यानी लिविंग वाटर होगा, वो मौजूद है। वो दरिया, वो स्ट्रीम्स, लिविंग वाटर उस वेल के ऊपर मौजूद है। उस डेजर्ट के अंदर बंजरपन दूर करने के लिए, उस औरत का दुनिया के गुनाहों को दूर करने के लिए वो मौजूद है, आ गया है, तजस्सम के अंदर आ गया। और इनकारनेशन के अंदर हम यही देखते हैं, खुदा का बेटा डिविनिटी रखता ह्यूमैनिटी के अंदर है, आया है ताकि इंसानों के बीच में आकर उनके बंजरपन को दूर करे। तो जब वो कहने लगी कि तेरे पास कोई बर्तन नहीं है, तो क्राइस्ट ने कहा तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे जिंदगी का पानी देता। तो उसने कहा कि मुझे दे ताकि मैं प्यासी ना रहूं। तो अब ये जो प्यासी ना रहूं, एक्चुअली तो बात वो रूहानी कह रही है कि मैं प्यासी ना रहूं। एक्चुअली तो वो बात कह रही है कि ऐसा पानी मिल जाए कि वो बार बार कुआं बनने ना आए, मगर इसके अंदर तो एटर्नल रिडेम्पशन की बात वो कर रही है, जो शायद उसको नहीं मालूम कि उसके मुंह से क्या बात निकल रही है, क्योंकि रूह कुदस ने उसको रिपेंट करने का फजल बख्शा कि मसाया पर ईमान लाए। तो उसने कहा मुझे दे। तो क्राइस्ट ने कहा अपने शोहर को बुला ला, यानी क्राइस्ट चाहता था कि ये अपने गुनाह का इकरार करे। तो उसने कहा मेरा तो शोहर नहीं है। तो क्राइस्ट ने कहा तूने 5 शोहर कर लिए। अब जब उसका गुनाह उसके ऊपर वाज़ेह किया गया, उसकी बंजर जमीन को नमाया किया गया, उसके सहरा के मुतल्लिक बताया गया, और कि वो चश्मा यानी क्राइस्ट खुदा का बेटा, ये स्ट्रीम्स ऑफ वाटर है, और सामरी औरत अब वो पानी मांगती है। तो उसके बंजरपन को दूर करने के लिए ये कहा जा अपने शोहर को बुला। उसको ये एहसास हो कि वो बंजरपन है उसके अंदर, वो रेगिस्तान है, वो डेजर्ट है, उसकी जिंदगी गुनाह के अंदर है। तो जब उसको उसके गुनाह का पता चल गया कि वो डेजर्ट है, सहरा है, बंजरपन उसकी जिंदगी के अंदर है, तो उसने फौरन ईमान ले आई और उसने कहा तो मुझे कोई नबी मालूम होता है। और वो अपना घड़ा छोड़कर चली गई, यानी वो कुएं का पानी तो ना लिया, पर अपनी जिंदगी के अंदर मसाया लिविंग वाटर को लेकर ईमान ले आई और चली गई और कहने लगी मुझे क्रिस्तस मिल गया है, क्रिस्टोस यानी क्राइस्ट मसाया खुदा का बेटा मिल गया है। और उसकी इस गवाही से फिर सामरिया के लोग आए और उन्होंने आकर कहा कि अब हमने अपनी आंखों से देख लिया है। तो सामरिया निजात पा गया। तो ये मसाया खुदा के बेटे ने सहरा, उस बंजरपन को उस औरत की जिंदगी के अंदर था दूर किया। आज भी मेरी आपकी जिंदगी के अंदर उसने ये सहरा दूर किया है और हमें कलीसिया में रख लिया है, बॉडी ऑफ क्राइस्ट में, और हम सहरा से हम सहराब मैदान बन चुके हैं, खुदा के बेटे लेपालिक फर्जंद बन चुके हैं, और हमारे अंदर से जिंदगी के पानी की नदियां जारी हो गई है, यानी हमने उस नदी में से पी लिया है।
مسایا جو سٹریمز آف واٹر یعنی سٹریمز آف لیونگ واٹر ہے اس کا مزہ چکھ لیا ہے، ہم نجات پا گئے ہیں، اس کے کفارے پہ بلڈ پر ایمان لے آئے ہیں، اور وہ جو ایمان لاتا ہے وہ نجات پا جاتا ہے۔ تو پھر آج میں آپ بھی خدمت کر رہے ہیں کیونکہ یہ ندیاں جاری ہیں، ہم مسیح کی گواہی دے رہے ہیں اور لوگ مسیح کو ہماری زندگیوں سے دیکھتے ہیں، کلام کی پریچنگ کو سنتے ہیں، مسیح کی بابت سیکھتے ہیں تو وہ بھی نجات پا جاتے ہیں۔ اور پالوس رسول، پطرس، ان سب نے پھر قوم غیر قوموں کے اندر منادی کی، 12 رسولوں نے منادی کی، آج تک یہ منادی ہو رہی ہے یہ سٹریمز آف لیونگ واٹر کے حوالہ سے کہ یسوع مسیح خشک زمین صحرا میں، اس دنیا میں جو مصر ہے، جو ایجپٹ ہے، جو بنجر پن ہے، صحرا ہے، اس کے اندر ایک ہی چشمہ ہے، ایک ہی سٹریمز آف واٹر ہے، یسوع مسیح خدا کا بیٹا مسیح جو بنجر پن دور کرتا ہے، جو گناہوں کو دور کرتا ہے، جو بیماریوں کو دور کرتا ہے۔ اس لیے لوگ یسوع کے نام سے شفا پا جاتے ہیں، لنگڑے ہرنیوں کی مانند چوکڑیاں بننے لگتے ہیں۔ اور یہی بائبل مقدس کے اندر یسایا 32 باب کے اندر 35 باب کے اندر لکھا ہے کہ اندھوں کی آنکھیں واہ کی جائے گی، لنگڑے ہرنیوں کی مانند چوکڑیاں بھریں گے اور گونگے کی زبان گائے گی۔ اور یہی ہو رہا ہے روحانی طور پر جن کا گونگا پن ہے، بہرا پن ہے، جاتا رہا ہے، جن کی لکنت ہے، جو جلد باز ہے، تو بائبل میں لکھا جلد باز کا دل عرفان حاصل کرے گا، کلام یعنی ندیاں اس کے اندر جاری ہوں گی، صحرا باغ کی مانند ہو جائے گا، اس چشمہ کی مانند جس کا پانی کم نہ ہو۔ تو یہ سامری عورت کے اندر یہ زندگی کا پانی جاری ہوا کیونکہ سٹریمز آف لیونگ واٹر اس کی زندگی کے اندر آ گیا، اور اس نے کہا کرسٹس یعنی کرسٹوس کرائسٹ خدا کا بیٹا مسیح مجھے مل گیا ہے۔ پطرس پالوس نے بھی جا کر منادی کی، اور پالوس رسول تو غیر قوموں میں منادی کرنے لگا، یعنی جنٹائلز میں، جزیروں میں جا کر اس نے پانی کے چشموں کی بابت بتانا شروع کیا، اور ریگستان ویرانے زندگیاں مسیح کی طرف آنا شروع ہوئی۔ پطرس بھی تو قوم کے اندر جس کو خدمت کے لیے خدمت عطا کی گئی، تو یہودیوں کے اندر، پطرس کے اندر یہ اثر پیدا کیا یہودیوں کے لیے، غیر قوموں کے لیے خدمت کا اثر پالوس رسول کے اندر پیدا کیا گیا۔ تو پطرس غیر قوموں میں بھی گیا، کرنیلیس کے گھر میں بھی لے کر گیا خدا کا پاک روح اسے، کیونکہ وہ غیر قوموں اور قوم کو سمجھانے کے لیے اس اینگل سے پطرس جب کرنیلیس کے گھر میں پہنچتا ہے جو غیر قوم کا تھا، اتلیانی تھا، تو جب وہاں پر پطرس کلام سنانے لگا، خوشخبری سنانے لگا، مسیح کا ذکر کرنے لگا کہ خدا نے کس طرح اس کو بھیجا کہ اس دنیا میں آ کر وہ خدا ترسی کے کام کرے اور لوگوں کو شفا دیتا پھرا، نجات دیتا پھرا۔ جب پطرس کلام سنا رہا تھا غیر قوم میں، تو اس خشک زمین کے اوپر انہوں نے یسوع مسیح خدا کے بیٹے مسیح کو قبول کر لیا جو سٹریمز آف واٹر ہے۔ تو جو ہی قبول کیا تو ان کے اوپر ہولی اسپرٹ جو وہ بھی سٹریمز آف واٹر ہے، وہ بھی پیاسی زمین کے اوپر پانی کی طرح انڈیلا جاتا ہے، وہ بھی ان کے اوپر نازل ہوا، اور وہ غیر زبانیں بولنے اور نبوت کرنے لگے۔ تو غیر قومیں نجات پانے لگی اور اسرائیل بھی نجات پانے لگا، مگر ابھی تک غیر قومیں تو نجات پا رہی ہیں، مگر اسرائیل کا ایک حصہ سخت ہو گیا ہے۔ جب تک غیر قومیں پوری داخل نہ ہو وہ ایسا ہی رہے گا، مگر ایک دن ایسا آئے گا کہ وہ بھی نجات پائے گا۔ تو یہاں پر جو سٹریمز آف واٹر کے حوالہ سے پریڈکشن یسایا 32 باب میں پاسٹر سائمن آئی ہے، اور کرائسٹ جو سٹریمز آف لیونگ واٹر جو سامری عورت کو مل گیا، مجھے آپ کو بھی مل گیا ہے، اور رسولوں نے بھی اس کی منادی کی۔ آج بھی کلیسیوں کے اندر یہ چشمے جاری ہیں دنیا کے اندر، ان کا بنجرپن صحرا دور کرنے کے لیے۔ تو مجھے آپ کو جب یہ سیراب زمین بنا دیا گیا ہے، شاداب زمین بنا دیا گیا ہے، ان ننگے ٹیلوں کے اوپر چشمے جاری ہو گئے ہیں، اور ہمیں حمد کرنی ہے کیونکہ لکھا کہ جزیرے بھی اس کی آواز کو سنیں گے، اور شتر مرغ اور جنگل کے جانور اس کی تعظیم کریں گے۔ غیر قوموں کے لوگ اب اس چشمے سے پی رہے ہیں۔ لکھا ہے یہ پانی میرے برگزیدوں کے پینے کے لیے ہے، یعنی یہ چشمہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا جو سٹریمز آف واٹر ہے، یہ مقدسوں کے لیے ہے، وہ جو بلائے ہوئے ہیں اور جو پری ڈسٹائن چنے ہوئے ہیں، وہ مسیح کے اس چشمے کو، مسیح کی ذات کو، جو چشمے ہیں اپنی زندگی کے اندر ندیاں جاری کرتے ہیں، جس طرح صحرا کے اندر ندی جاری ہو جاتی ہے۔ میری آپ کی زندگی میں بھی سامری عورت کی طرح اب ندی جاری ہوگی ہے، بلکہ ندیاں جاری ہوگی ہیں، تاکہ لوگ ان ندیوں سے آ کر
मसाया का इंट्रोडक्शन ले, मसीहा की बाबत सुने, तो हम इस कलाम को, गवाही को फैलाते चले जाए, कलीसियाओं के अंदर रिफाकत रखने वाले हो। तो यीशु मसीह खुदा का बेटा मसाया जो लिविंग वाटर है, जो स्ट्रीम्स ऑफ वाटर है, उस पर ईमान लाते हुए हमें होली स्पिरिट वो भी हमारी जिंदगियों के अंदर उंडेला गया है। जिस तरह कर्नेलियस के घर के अंदर दोनों स्ट्रीम यानी खुदा का बेटा मसाया, उसको भी कबूल किया, और रूह कुदस भी, जो नदियां हैं, जो पानी है, जिंदगी है, उनके ऊपर जारी हुआ। इसके हवाला से मैं बात करना चाहूंगा, दोनों किस तरीके से जिंदगियों के अंदर आते हैं, जिस तरह कर्नेलियस के घर में, उसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। जी नाज़रीन, आपने पहले क्वेश्चन का तफसीली आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कामरन से हासिल किया। अब हम अपने दूसरे और आखिरी क्वेश्चन की जाने बढ़ेंगे। इल्मुल मसीह में मसीह जिंदगी का दरिया है, और साथ ही मसीह यीशु ने रूह कुदस की बाबत भी इन नदियों का जिक्र किया है, इसके बारे में बताएं। और कलीसिया के अंदर ये दरिया, नदियां जारी हैं। रूह कुदस में ममूरी की जिंदगी का भी बताएं, और आब हयात मुफ्त है, इसके बारे में बताएं। Pastor Simon believers cry streams of water, यानी स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर। यसाया 44वें बाब में 42वें बाब में आया कि मैं प्यासी जमीन के ऊपर पानी उंडेलूंगा, यानी खुश्क जमीन, डेजर्ट के ऊपर, वो जो अपनी सरजमीन के अंदर पानी मांगते हैं, जो थर्स्टी होते हैं, जो कहते हैं कि उनकी जिंदगी सैराब हो जाए, वो बंजरपन से निकलना चाहते हैं, तो खुदा का बेटा नदियों की मानद मौजूद है आज भी इस दुनिया के अंदर, उस वक्त भी। और जब ईद क़याम के मौका के ऊपर क्राइस्ट ने जो वाटर सैक्रिफाइस के मौका के ऊपर ये बात की कि अगर कोई प्यासा हो तो वो आकर मुझसे पिए, तो यूहन्ना 7वें बाब के अंदर 38 आयत में लिखा है कि अगर कोई प्यासा है, तो ईद के मौका के ऊपर क्राइस्ट ने उस वक्त जब चश्मा शिलोह के पानी को हाई प्रीस्ट जो सैक्रिफाइस के तौर पर, वाटर सैक्रिफाइस के तौर पर, मील ऑफरिंग के तौर पर गुजरानता था, तो क्राइस्ट ने उस मौका के ऊपर कहा कि वो जिंदगी का पानी है, अगर कोई उसमें से पिएगा तो उसके अंदर से जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। मगर उसके लिए कंडीशन दी गई कि अगर कोई प्यासा हो, जिस तरह जिस्मानी तौर पर कोई प्यासा होता है, तो उस दौर के अंदर मील ऑफरिंग के तौर पर वो वाटर भी लेकर जाता था, तो इसी तरह अगर कोई रूहानी प्यासा है, अपना बंजरपन, डेजर्ट को दूर करना चाहता है, तो क्राइस्ट ने कहा अगर कोई प्यासा है वो आकर पिए। और जैसा कि किताब मुकद्दस में लिखा है, उसके अंदर से जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी। तो लिखा है ये क्राइस्ट ने होली स्पिरिट के हवाला से कहा, जो अभी तक नाजिल नहीं हुआ था, यानी क्राइस्ट जो स्ट्रीम्स ऑफ वाटर है उसको कबूल करने वाले उन्हीं के ऊपर रूह कुदस नाजिल होता है। तो अगर कोई प्यासा है वो आए मेरे पास पीने के लिए, पहले वो स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर क्राइस्ट को सामरी औरत की तरह कबूल करे, तो उसके ऊपर फिर उसकी जिंदगी के अंदर जिंदगी के पानी की नदियां जारी होंगी, और वो रूह कुदस से मामूर होकर खुदावंद के लिए ऐसी नदियां बन जाएगा, उसके अंदर से जिंदगी के पानी की नदियां यानी स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर जारी हो जाएगा। क्राइस्ट खुदा का बेटा मसाया प्यासी जमीनों को जरखेज कर देता है, और उन थर्स्टी जगहों के ऊपर वो जिंदगी जो मसाया को कबूल करती है उनको वो रूह कुदस अता करता है। और कर्नेलियस के घर में दोनों काम एक वक्त में होते हैं कि वो स्ट्रीम्स ऑफ लिविंग वाटर क्राइस्ट को भी कबूल करते हैं। होली स्पिरिट जो स्ट्रीम्स ऑफ वाटर है यानी जिंदगी के पानी का वो चश्मा है, वो भी नाजुल हुआ। और यसाया 58 बाब के अंदर ये प्रोफेसी मिलती है, सैराब बाग की मानद होगा, उस चश्मा की मानद जिसका पानी कम ना हो। तो स्ट्रीम्स ऑफ वाटर लिविंग जो क्राइस्ट खुदा का बेटा हमारे अंदर आया है, और होली स्पिरिट जो जोर बख्ता है हमें इस काबिल बना देता है कि उसका पानी कभी कम ना होगा, और हम सैराब बाग की मानद होंगे, रूह कुदस के फलों से लदे हुए लोग होंगे, हर तरह की नेमतें, बरकतें और वर्शिप करने वाले लोग होंगे। तो ये होली स्पिरिट के हवाला से भी कहा गया। और एक हवाला मैंने मुकाशवा 22वें बाब में से पढ़ा कि रूह और दुल्हन कहती है, यानी होली स्पिरिट और जो ब्राइड की ये ड्यूटी है, कलीसिया की ये जिम्मेदारी है कि वो लोगों के अंदर जाकर इंट्रोड्यूस करवाए आब हयात को। लिखा है रूह और दुल्हन कहती है आ, और सुनने वाला भी कहे आ, यानी होली स्पिरिट भी मसाया की बाबत थ्रू चर्च ये ऐलान कर रहे हैं, और मिनिस्ट्रीज जो मसाया की बाबत बयान कर रहे हैं, गवाही दे रहे हैं, इनविटेशन दी जा रही है कि वो आकर इन चश्मों से पिए,
تاکہ بنجرپن دور ہو, تاکہ ان کی زندگی شاداب ہو جائے. تو لکھا ہے جو پیاسا ہو, تو روح بھی کہہ رہا ہے اور دلہن بھی یعنی کلیسیا بھی یہ کہہ رہی ہے کہ جو پیاسا ہو وہ آئے اور آ کر آب حیات مفت لے. یعنی زندگی مفت خدا کا بیٹا مسیح دینے والا ہے, دیتا ہے. اور ہولی اسپرٹ ہماری زندگیوں میں یہ ریپینٹ کا موقع دیتا ہے, نجات لانے کا فضل بخشتا ہے. ہم ایمان لے آتے ہیں اور ہولی اسپرٹ کلیسیاؤں کے ذریعے سے پوری دنیا میں آج خادموں کے ذریعے سے منادی ہو رہی ہے. روح دلہن یہ کہتی ہے آ, یعنی انویٹیشن ہے ساری دنیا کے لیے, ان ریگستانوں کے لیے, صحراؤں کے لیے کہ وہ آئے. سننے والا بھی کہے آئے, یعنی جو پھر قبول کر لیتا ہے وہ بھی کہے آ. تو گویا ہر ایک کی اب ڈیوٹی ہے کہ روح دلہن کے ساتھ مل کر, یعنی کلیسیا ہولی اسپرٹ کے ساتھ مل کر انوائٹ کرے لوگوں کو, مسیح کے پاس لے کر آئے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا آب حیات ہے, گویا لیونگ واٹر ہے, اسٹریم آف لیونگ واٹر ہے, ایسا چشمہ, ایسا دریا جو یسایہ نے ذکر کیا. ایک شخص خشک زمین میں, ڈرائی لینڈ میں, ڈیزرٹ کے اندر اسٹریمز آف واٹر یعنی اسٹریمز آف لیونگ واٹر ہوگا. اور مکاشفہ میں لکھا ہے وہ آب حیات ہے, یعنی وہ زندگی کا دریا ہے, لیونگ آف واٹر ہے, آب حیات کا چشمہ ہے. اس نے کفارہ دیا ہے اور مجھے آپ کو نجات عطا کی ہے. تو گویا کلیسیا کی ذمہ داری ہے کہ ہولی اسپرٹ کی زور سے, قوت سے وہ یہ گواہی دیتی چلی جائے تاکہ لوگ آئیں, نجات پائیں. اور ہمیں کثرت سے سول وننگ کرنی ہے اور اس سرزمین کو, دنیا کو, اس ایجپٹ کو, صحرا کو شاداب میدان بنانا ہے. لوگ کلیسیاؤں میں آ کر ورشپ کرنے والے ہوں. اور ہم کتنی روحیں جیتے ہیں, کتنے لوگوں کے لیے شفا دینے کے لیے ہم ان کے پاس پہنچے ہیں. وہ گناہوں سے توبہ کریں. کرائسٹ خدا کا بیٹا اب کنویں کے اوپر بیٹھ کر سامری عورت کو بجاتا ہے. پالوس پطرس ڈور ٹو ڈور, سٹی ٹو سٹی جاتے ہیں. آج ہر خادم روحیں جیتنے والا ہو اور کلیسیوں کے اندر وہ آ کر ورشپ اٹھانے والے ہوں, کیونکہ اس نے اپنے لوگوں کو بنایا ہے تاکہ وہ حمد کرے. بنایا ہے یعنی اپنے خون سے سینچا ہے, ان کو یہ زندگی کا پانی دیا ہے. اور جو ورشپ کرتے ہیں وہ نجات یافتہ ہے, یعنی جو نجات یافتہ ہے, جو ان چشموں سے پیتے ہیں, جن کی زمینیں, جن کے ننگے ٹیلے چشموں کی سرزمین بن گئی ہے. صحرا میں نیا کام ہو چکا ہے. وہ کفارے پر ایمان لے آئے ہیں, مسیح کو قبول کیا ہے. وہ ان کی زندگیوں میں ہولی اسپرٹ نازل ہوتا ہے, پیاسی زمین پہ نازل ہوتا ہے اور ان کی زندگیاں بدل جاتی ہیں اور وہ اپنی زندگی کو شاداب میدان دکھاتے ہیں. کیونکہ بائبل مقدس کے اندر لکھا کہ وہ بیابان کو, خشک زمین کو جھیل بنا دیتا ہے, ٹیلوں پہ چشمے جاری کر دیتا ہے اور پانی کے پاس لاتا ہے غیر قوموں کو, قوم کو, تاکہ گڈریے کی طرح ان کی رہنمائی کرے. جس طرح گڈریا گلہ کے آگے چلتا ہے, آج خدا کا بیٹا مسیح کلیسیاؤں کے اندر ہمارا بڑا گلےبان ہے اور اپنے خادموں کے ذریعے سے, روح القدس کے زور سے ہم لوگوں کو لیڈ کرنے والے ہوں تاکہ وہ ورشپ کریں, حمد کریں. یہ پانی, یہ زندگی کا پانی جن کی زندگیوں میں ہے وہ ورشپ کرتے ہیں, وہ ورشپ پر ہیں, وہ بلیور ہیں اور وہ کلیسیوں کے اندر ورشپ کرتے ہیں. تو گویا کرائسٹ خدا کا بیٹا ایسا شخص, مسیح ایسا بادشاہ ہماری زندگیوں کے اندر آ گیا ہے. خشک زمین, ڈیزرٹ کے اندر پانی کی ندیاں ہیں, تو یہ ہماری زندگیوں کے اندر ہے. اس لیے ہم اس کی ورشپ کریں, حمد و ثنا کرنے والے بنیں, کیونکہ یہ پانی برگزیدوں کے پینے کے لیے ہے. اور ہم وہ برگزیدے ہیں جنہوں نے زندگی کے پانی کو لیا ہے, ہولی اسپرٹ کو لیا ہے, تاکہ اس کی حمد کریں. اور کلیسیوں کے اندر یہ چشمے جاری ہے اور ابدیت میں بھی ہم پیتے رہیں گے, جس پہ میں بات کروں گا. پاسٹر سائمن بلیورز یسایہ 44 میں مزید لکھا ہے کہ میں پانی اونڈیلوں گا اور وہ دریا کے کنارے بید کے درختوں کی طرح اگیں گے. یعنی میری آپ کی سرزمین, میری آپ کی زندگی کے اندر ہم ہولی اسپرٹ کے کناروں کے اوپر ہولی اسپرٹ میں روز معمور ہوتے چلے جائیں گے. جن کی زندگیوں کے اندر مسیح اسٹریمز آف واٹر آتا ہے, ہولی اسپرٹ کی معموری سے پھر وہ معمور ہوتے ہیں. اور حزقیل کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ ایک دریا جو آسمانوں کے اندر ہیکل کے آستانہ سے نکلتا ہے. اس کے 47ویں باب میں ڈیٹیل ہے کہ حزقیل کو کہا کہ اس پانیوں میں چل. تو پانی پہلے ٹخنوں تک تھا, جو ہماری نجات کو ظاہر کرتا ہے کہ ہم اس میں چلنا شروع ہوئے ہیں. ہم اس ندی کو یعنی کرائسٹ کو قبول کرنے کے بعد
रूल कुदरत से अब मामूर हमें होते चले जाना, फिर पानी घुटनों तक, यानी वो और मैच्योरिटी की तरफ दाखिल हुए हैं। और पानी फिर आगे जब हिजकियल जाता है 1000 हाथ और नापता है तो पानी कमर तक, फिर आगे और जाता है तो तैरने के दर्जा तक पहुंच जाता है, यानी फुलनेस ऑफ होली स्पिरिट, खुदा का बेटा मसाया जब जिंदगी में आ गया और रूह कुदरत से हमें मामूर करना चाहता है। और रूह और दुल्हन कहती है मुकाशवा की किताब में जो प्रोफेसी है, यानी हम इस लिविंग वाटर का प्रचार कर रहे हैं, होली स्पिरिट भी, दुल्हन भी, कलीसिया भी, सुनने वाला भी, ताकि वो आकर मुफ्त आबे हयात को यानी लिविंग वाटर को ले। और खुदा का बेटा मसाया मुकाशवा 7 बाब में लिखा है कि वो राहत के चश्मों से हमें पिलाएगा, एक खुशी शादमानी हमारी जिंदगी में, हम मसरूर होंगे, अब्दी सरूर हमारे ऊपर होगा। जिस तरह गडरिया गल्लाबानी करता है, चश्मों के पास ले जाता है, और दाऊद कहता है कि वो राहत के चश्मों के पास मुझे ले जाता है। तो मसाया आज कलीसियाओं के अंदर हमें सैराब करता है, होली स्पिरिट हमें सैराब करता है, और फिर अब्दियत के अंदर भी। इसलिए कलीसियाओं के अंदर ये चश्मे जारी हैं, ये नदियां जारी हैं, ये बंजरपन दूर हो चुका है, और रेगिस्तान के अंदर नदी का होना ये कलीसियाओं के अंदर मिलता है। और जहां कलीसियाएं हैं वहां नदी हैं, यानी सहरा के अंदर जब हम रेगिस्तानों में नदी कहते हैं तो गोया कलीसियाओं के अंदर ये नदियां जारी हैं। मेरी आपकी इनफरादी जिंदगी में जो इस बियाबानों के अंदर है, यहां नदियां जारी हैं, और हम साबित करें कि हम वर्शिप करने वाले लोग हैं, क्योंकि लिखा ये नदियां मेरे बरगजीदों के पीने के लिए हैं, मैंने उनको बनाया है, यानी कफारा दिया है, ताकि वो मेरी वर्शिप करें, मेरी हमद करें, और हमें शुक्रगुजारी और हमद सना करते रहना है, कलीसियाओं के अंदर वर्शिप करते रहना है। हमारी ड्राई लैंड, डेजर्ट, सहरा बदल चुका है, बियाबान के अंदर, रेगिस्तानों के अंदर शादाब मैदान, तालाब, चश्मे बन चुके हैं। इसलिए हमारी जिंदगी में कोई वाबेला, कोई मातम, कोई परेशानी, कोई मायूसी ना हो। मायूसी रखेंगे और खुदा के साथ भी चलेंगे तो ये उसकी बेहुरमती करना है। हम तो हैं ही चश्मों की सरजमीन, हमारी जिंदगियों में तो नदियां जारी हो गई हैं। हमें कोई नबुगत नजर गैर को में, कोई इब्लीस की कुव्वतें हमें असीर करके नहीं ले जा सकती, कोई काल वबा का कोई डर हमारी जिंदगियों के अंदर नहीं है, ना हो सकता है, क्योंकि जब ये दरिया जारी हैं, नदियां जारी हैं, तो हमें हमेशा हमदो सना और वर्शिप करना और कलीसिया के साथ मिलकर उसकी सताइश करते रहना है, और ये कहना है कि हाँ, मसाया हमारी जिंदगियों के अंदर, खुश्क लैंड में, ड्राई लैंड में, डेजर्ट के अंदर पानी की नदियां, लिविंग वाटर साबित हुआ है। और होली स्पिरिट हमारी जिंदगियों के अंदर उसने ये दरिया जारी कर दिए हैं। और ये 58 बाब के अंदर यही लिखा है कि तू सैराब बाग की मानद होगा, उस चश्मा की मानद जिसका पानी कम ना हो। इसलिए लोगों को सैराब करे, और सैराब करने वाला खुद भी सैराब होता है। साया 32वें बाब में कही गई है कि अहमक बाब मरवत ना कहलाएगा और ना ही बखैल सखी कहलाएगा, बल्कि किताब मुकद्दस में लिखा सहबे मुरवत सहाबत करेगा, वो सही होगा। और ये सहबे मुरवत वो हैं जो स्ट्रीम्स ऑफ वाटर, जो मसाया जिनकी जिंदगियों के अंदर है, होली स्पिरिट से मामूर हैं, वही सहबे मुरवत होंगे, वही खुदावंद की खिदमत और उसकी वर्शिप करते चले जाएंगे। मसाया की वजह से अब नदियों की सूरत में है, इसलिए हम सहबे मुरवत हैं, सखावत करने वाले हैं, वर्शिप करने वाले हैं, खुदा की हुजूरी में ऑफरिंग्स लाने वाले हैं, टाइट देने वाले हैं, यानी जिंदगी दें, जिंदगी दिखाने वाले बने, गवाही दें और उसके नाम का ऐलान करते चले जाएं। तो पास्टर साइमन जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान किया, पौलुस कहता है बाकी चीजें क्यों ना देगा, सब बरकतें हमारी है। क्रिस्टोलॉजी की तालीम को पास्टर साइमन बिलीवर्स में समझता हुआ और क्राइस्ट डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर को जानता हुआ, पास्टर आपके साथ बिलीवर्स टेंपल गॉड कलीसिया आपके साथ मिलकर टीओजी चैनल के ऊपर रिजॉइसिंग टाइम में दाऊद की आयत के साथ ये कहूंगा, ऐ खुदावंद मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग जो कि क्राइस्ट स्ट्रीम्स ऑफ वाटर के हवाला से थी, आपने गहरे मुकाशवाजात को रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से हासिल किया। आप इस तालीम को दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे है। और रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन इस साल से
انہوں نے نئی سیریز کا آغاز کیا ہے جو کہ ڈیوائن وزڈم کے حوالے سے جسے لوگ برکت پا رہے ہیں. آپ بھی آئیں اور دوسروں کو بھی لائیں. اسی طرح بدھ کے روز شام 7 سے 9 بجے بائبل اسٹڈی ہوتی ہے جس میں نوح کی کتاب کے حوالے سے ٹیچنگ دی جا رہی ہے. اس میں دوسرے خادم بھی دوسری کلیسیا سے جوائن کرتے ہیں اور برکت کو حاصل کرتے ہیں. اگلے جمعہ ٹھیک 8 بجے اسی وقت آپ کی خدمت میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے جو کہ اسی طرح خدا کے مکاشفات اور بدوں سے بھرپور ہوگا. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. گاڈ بلیس یو آل. گاڈ بلیس پاکستان. آمین.